मोअज़्ज़िज़ सामीन कराम, पेश खिदमत है उर्दू का मशहूर नावल राजा गिद्ध। इस नावल को लिखा है बानो कुद्सिया साहिबा ने और मैं हूं आपके साथ फैसल सईद जरगाम। आइए बढ़ते हैं नावल के बकिया हिस्से की जानिब। इम्तिहानों से पहले दिन और रात की सिमतें बदल जाती हैं। कभी घंटा मीलों में कटता है और कभी सारा दिन मिलीमीटर में सुकड़ जाता है। इम्तिहान से कब्ल होने वाली छुट्टियां हो चुकी थी। आफताब की शादी का कार्ड उन छुट्टियों से 2 दिन पहले आया था। हम सब ने अपने अपने कार्ड लिए और कौसर ने सीमी का कार्ड भी ले लिया। आफताब के जाने के बाद कुछ देर तक उसकी शादी, दुल्हन का नाम, कार्ड की प्रिंटिंग, लिफाफे का साइज, आफताब की शख्सियत जेर बहस रही। फिर इम्तिहान, डेट शीट्स, नोट्स की बातें होने लगी। किसी ने सीमी जैसी बोंगी लड़की का नाम न लिया। इम्तिहानी छुट्टियों से पहले गुलाब के सफेद फूल जो कॉलेज की सड़क के साथ साथ नजर आते थे रवाना हो चुके थे। बहार खत्म थी, भरपूर गर्मी अभी आई न थी। सुबह उठने को जी न चाहता था, रात को पढ़ाई करने से दिल भागता था। दोपहर को अचानक टेम्परेचर बढ़ जाता था और कैलूला करने को जी चाहता। इम्तिहानों में वक्त कम रहता जा रहा था, लेकिन अब साथ पढ़ने वाली लड़कियों की बातें ज्यादा याद आने लगी थी। दिमाग में इम्तिहान की घंटी बजती रहती, जिससे गिल्ट में इजाफा होता। उसने इत्तेफाक से हर फिल्म हाउस में अब धड़ाधड़ अच्छी फिल्मों की नुमाइश शुरू हो गई थी। जमाल, अमजद और मैं हॉस्टल में रह गए थे। लड़कियां घरों में मुक़य्यद हो चुकी थी। हर अच्छी फिल्म देखने के बाद हम तीनों कसम खाते कि इम्तिहानों तक कोई फिल्म नहीं देखेंगे, लेकिन खबर मिलते ही खुदा खबर कैसे प्रोग्राम बन जाता। कोर्स के अलावा सब किताबें दिलचस्प और पुरअज़ मालूमात नजर आती। हम तीनों करीबन हर रोज मुख्तलिफ बुक डिपोज, किताब घरों के चक्कर लगाते। इन किताबों को जो बुक स्टॉलों पर बिकनी थी खरीदने की हम में इस्तिताअत न थी, लेकिन असली पढ़ाई से जान बचाने और ज़मीर से छुटकारा हासिल करने का और कोई तरीका न था। बुक स्टॉलों पर फिरने से ये तसल्ली रहती कि हम तैयारी कर रहे हैं। जमाल और अमजद ने तो USIS का कार्ड भी बनवा लिया था। वो अपने आप को जुल देने वहां भी जाते। मैं अनारकली में फुटपाथ पर बिकने वाली पुरानी किताबें देखता रहता, फिर पब्लिक लाइब्रेरी चला जाता। इन मशागल से मुझे सीमी के मुतालिक सोचने में बड़ी मदद मिलती। अपनी मेज कुर्सी पर दिल जमाई से पढ़ने में ये कबाहत थी कि फिर शिद्दत से तवज्जो लगाना पड़ती और सीमी के ख्यालों का अनहद बाजा फेड आउट होने लगता। बुक स्टॉलों पर, फुटपाथ किनारे और पब्लिक लाइब्रेरी में दिमाग को किसी जहत पर लगाना नहीं पड़ता था। जूं जूं इम्तिहान करीब आ रहे थे, घबराहट ज्यादा और पढ़ाई का ग्राफ गिर रहा था। अब हम तीनों ने दाढ़ियां रख ली थी, लेकिन मैं शेव से ज्यादा खत बनवाने में वक्त सर्फ करता। जब भी हम तीनों मिलते पढ़ाई के मुतालिक नाआसूदा गुफ्तगू होती। हर रोज हम तीनों फैसला करते कि घर ही चले जाना बेहतर है, लेकिन दूसरे दिन सब हॉस्टल में होते। मैं अपने गांव चंद्रा नहीं जा सकता था क्योंकि वहां माँ भी नहीं थी और बिजली का भी इंतजाम नहीं था। सांदा कला में बड़े भाई मुख्तार रहते थे, लेकिन मैं कभी उनके पास नहीं रहा, इसलिए मैं इम्तिहान की तैयारी के लिए किसी नए माहौल में जाने को तैयार न था। चंद्रा में बगैर बिजली के तैयारी हो सकती थी बशर्ते कि माँ जिंदा होती। चंद्रा में पढ़ाई मुमकिन थी अगर 10वीं के बाद मैं घर छोड़कर कसूर न चला गया होता। ज़हनी तौर पर चंद्रा से कटकर अब इम्तिहानी छुट्टियां गुजारने मैं वहां कैसे जा सकता था। कई बार मुझे ख्याल आया कि मामू के पास कसूर चला जाऊं, वो मुझे ऊपर वाली मंजिल में कमरा देंगे। रात को बुल्ले शाह के मजार से कव्वालियों की आवाज आएगी। सुबह सुबह मामू गरम गरम पूरियों का नाश्ता लाएंगे। सब मेरी पढ़ाई का फिक्र मुझसे ज्यादा करेंगे, लेकिन अब मुझे ऐसे माहौल से वहशत होती थी। दरअसल मैं किसी ऐसे माहौल में जाना नहीं चाहता था जहां मैं ज्यादा वक्त सीमी के मुतालिक सोच न सकूं। पता नहीं क्यों मुझे एहसास होता था कि अगर मैंने हॉस्टल का कमरा छोड़ा तो कहीं इसके दरो दीवार के साथ ही सीमी भी पीछे न रह जाए।
آفتاب کی شادی سے ایک رات پہلے کا واقعہ ہے۔ میں بنیان پاجامہ پہنے اپنا بستر گول کر کے کمر کے پیچھے لگائے پڑ رہا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ میرا خیال تھا کہ دستک گول کر جاؤں کیونکہ ہاسٹل کے لڑکے کافی وقت ضائع کر دیتے ہیں، لیکن پھر آواز آئی، قیوم۔ میں نے دروازہ کھولا، وہ سامنے کھڑی تھی۔ سیمی کو دیکھ کر میں پسینے میں نہا گیا۔ وہ پہلے سے زیادہ دبلی، لمبی اور زرد لگ رہی تھی۔ آج اس کے کٹے ہوئے سرخ بال کھلے تھے اور کینوس کا بیگ اس کے ساتھ نہ تھا۔ وہ پہلے جیسی نہ تھی، گو ظاہر اتوار پر اس میں کوئی خاص تبدیلی بھی نہ آئی تھی۔ آپ کب آئیے نا؟ ابھی 8 بجے کی فلائٹ سے اپنا سامان YWCA میں رکھا اور یہاں۔ گھر نہیں گئی آپ؟ میں نے تکلف سے پوچھا۔ کون سا گھر؟ ابھی تک تم میرا گھر نہیں بھولے؟ وہ رول کیے ہوئے بستر پر بیٹھ گئی۔ اس کے کولے کی ہڈیاں تنگ جینز میں بہت نمایاں تھیں۔ ویکینڈ کے لیے آئی ہوں۔ YW میں میری ایک دوست رہتی ہے، ویکینڈ کے لیے رکھ لے گی مجھے سمجھ نہ آ رہی تھی کہ اس سے کس موضوع پر بات کروں۔ آپ تو کالج سے ہی گئی بغیر ہاتھ ملائے؟ جانا پڑتا ہے۔ میں نے اس بونگی، ٹیڑھی، کم شکل عاشق غیر کو دیکھا۔ کوئی خاص بات قابل ذکر نہیں تھی، لیکن پتہ نہیں میں ہر قیمت پر، ہر موسم میں، ہر قسم کے حالات میں اس کا اسیر تھا۔ تم بہت دبلے ہو گئے ہو، اب تم بانڈ فلم میں ہیرو نہیں بن سکتے۔ یہ لمحہ عرض حال کا تھا، لیکن جتنی جلدی اس نے میرے متعلق یہ جملہ کہا، اتنی ہی سرعت سے وہ غائب ہو گئی۔ تم نے پوچھا نہیں کہ میں کیوں آئی ہوں لاہور؟ میں نے اب بھی سوال نہ کیا۔ میرا دل کہتا تھا کہ وہ آفتاب کی شادی پر آئی ہوگی۔ کون کون جا رہا ہے شادی پر؟ جمال اور امجد، میں نے جواب دیا۔ اور تم؟ آفتاب میرا روم میٹ تھا، میرا دوست نہیں تھا۔ شاید میں تمہیں پہلے بھی بتا چکا ہوں۔ مجھے کوثر نے کارڈ بھیجا تھا، کمینی، کبھی خط نہیں لکھا اور کارڈ پوسٹ کر دیا۔ قیوم تم مانو گے تو نہیں، لیکن مجھے پتا چل گیا تھا پہلے ہی کہ اس کی شادی کس دن ہوگی۔ میں نے کارڈ ملنے سے بہت پہلے کل کی تاریخ اپنی نوٹ بک میں لکھی تھی۔ اس نے نوٹ بک دکھانے کے لیے بیگ تلاش کیا۔ افسوس، میں نوٹ بک کینوس والے بیگ میں بھول آئی ہوں۔ تمہیں کیسے شک تھا؟ کیسے؟ بس مجھے معلوم تھا کہ وہ 14 تاریخ کو شادی کرے گا۔ 14 تاریخ، اتوار کا دن۔ آسمان پر ہلکے ہلکے بادل ہوں گے اور اس کی شادی کی رات کو بارش ہوگی، گرج چمک کے ساتھ۔ تم جاؤ گے نا اس کی شادی پر؟ کس لیے؟ میں وہاں کسی کو نہیں جانتا، میں وہاں جا کر کیا کروں گا؟ تمہیں جانا پڑے گا قیوم، میری خاطر۔ دیکھو، میں پنڈی سے محض اس لیے آئی ہوں تو مجھے آ کر بتانا اس کی دلہن کیسی تھی۔ تم خود چلی جاؤ، تمہارے پاس کارڈ ہے کوثر کا بھیجا ہوا، بلکہ تم تو دلہن کو زیادہ قریب سے دیکھ سکتی ہو۔ ہاں، جا سکتی ہوں، دیکھ سکتی ہوں، لیکن کیا؟ بس قیوم، میں بہادر لگتی ہوں، لیکن صرف لگتی ہوں، اندر سے نہیں ہوں۔ قیوم پلیز، فار مائی سیک، آفتاب کی بیوی کو دیکھ کر آنا۔ میں نے سنا ہے وہ بہت خوبصورت ہے۔ تمہیں کس نے بتایا؟ وہ آفتاب کی کزن ہے، ویسی ہی ہوگی آفتاب جیسی۔ سیمی کی اندر دھسی ہوئی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تم جاؤ گے نا؟ میں نے اس کی کوٹھی دیکھی ہے، کل ڈیوس روڈ کی اس کوٹھی میں کتنی روشنی ہوگی۔ آفتاب دولہا بن کر باہر نکلے گا تو تم اسے دیکھ قیوم۔ وہ یکدم سیمی چپ ہو گئی۔ چلو ہم اکٹھے چلیں گے۔ وہ ڈر گئی۔ نا جی، بھلا میں کیسے جا سکتی ہوں وہاں؟ اس کی بیبے مجھے قتل کر دے گی فوراً۔ کون جانے آفتاب بھی برا مان جائے۔ میں نے سیمی کا ہاتھ پکڑا اور محبت سے کہا، سنو سیمی، گو اپنی نصیحت پر خود عمل نہیں کر سکتا، لیکن میرا فرض ہے کہ ایک بار میں صورتحال سے تمہیں اچھی طرح روشناس کراؤں۔ مثلاً تم کیا کر رہی ہو پنڈی میں؟ ایک ایئر ٹریول ایجنسی ہے، اس میں ملازم ہوں۔ تم MA کرو، واپس آ کر مکمل کرو اپنی تعلیم۔ وہ اونچے اونچے ہنس دی۔ میں تعلیم یافتہ ذہین عورتوں سے نفرت کرتی ہوں، کم بخت بلا کی جھوٹی ہوتی ہیں
और फिर जब तक आफताब लाहौर में है मैं यहाँ कैसे आ सकती हूँ? सब कुछ फिर से शुरू हो जाएगा। जरा गौर से सोचो, आफताब की शादी हो रही है, तुम क्यों खुद बखुद देश निकाला ले रही हो? अपने माँ बाप से समझौता कर लो सिमी। मशरिक में सब औलाद समझौते के लिए पैदा होती हैं। वो चुपचाप बिस्तर की चादर में से तारे निकालने लगी। कयूम, बड़ी मुश्किल है, मैं तो समझौता कर लूं, लेकिन मेरी वजह से उन दोनों को आपस में बड़े समझौते करने पड़ते हैं। डबल बेड पर सोना पड़ता है, इकट्ठे तकरीबात में जाना पड़ता है। जब भी मैं घर पर रहूं, इन दोनों को मेरी खातिर मोहब्बत की फजा का इंतजाम करना पड़ता है। बिजली, गैस, हॉट कोल्ड वाटर की तरह बड़ा बिल आता है मोहब्बत का। वो दोनों बेचारे बुड्ढा बुड्ढी जवान बनने की कोशिश करते हैं, अलग अलग मेरी खुशामदें करते हैं। मैं उन दोनों से मोहब्बत करती हूँ कयूम। जब वो दोनों मेरी वजह से समझौते करते हैं तो मुझे बड़ी तकलीफ होती है। शायद वो अब भी समझौते करते हों, अब भी शायद, लेकिन अब मैं देख नहीं सकती। मैंने सवाल करने के लिए मुंह खोला और फिर चुप हो गया। पूछो ना। मैं बड़ी देर चुप रहा। असल सवाल हमेशा नेकटाई की गिरह बनकर मेरे ही हल्क का नातका बंद करते रहे हैं। आफताब को भी बड़े समझौते करने पड़े थे मेरी वजह से, इसलिए तो मैंने कॉलेज छोड़ दिया। मुझे बड़ा तरस आता है आफताब पर। क्यों आखिर? एक बार फिर मैं नमकीन पानी में था और वो मुझ में सिल्वर नाइट्रेट के तलछट की तरह बगैर मिले बैठती जा रही थी। कॉलेज में उसे मुझसे मोहब्बत करनी पड़ती। घर जाकर अपनी कश्मीरन बेबे के साथ शादी के उमूर में दिलचस्पी लेनी होती थी। फिर शाम को अपनी कजन के घर भी जाना एक मामूल था उसका। अल्लाह जाने वो मुझसे मोहब्बत करने में ज्यादा मजबूर था कि कजन के साथ शादी करवाने में। अब तो ये बातें मैं इस कदर सोच चुकी हूँ कि अगर मुझे जवाब मिल जाए तो मैं आदतन यही कुछ सोचती रहूंगी बाकी सारी उम्र। आफताब की मोहब्बत सिमी की आदत बन गई थी और मेरी मोहब्बत उसके इजहार का भी अभी तक मुझे मौका न मिला था। सिमी ने मुझे आस्तीन से पकड़कर इल्तिजा की। सुनो कयूम, तुम्हें शादी पर जाना पड़ेगा। देखो, तुम इनकार नहीं कर सकते, वादा करो, प्रॉमिस। वादा? ऐसे नहीं हाथ मिलाकर वादा। मैंने सिमी का हाथ गिरफ्त में ले लिया। जलती स्त्री पर छंस जैसे पानी की बूंद पड़ी। उसका हाथ मेरे हाथ में पड़ते ही गायब हो गया। ज़ेबा के होंठ पर तिल है, गौर से देखना कयूम, बाएं तरफ गहरे सब्ज रंग का तिल। तुम्हें किसने बताया? मुझे कोई कुछ नहीं बताता, बस मुझे पता होता है। याद रखना कयूम, होंठ पर। उसका छन से गायब हो जाने वाला हाथ मेरे गर्म हाथ में था। पहली बार मैंने सोचा, क्या मैं जिनसी तौर पर फ्रस्ट्रेटेड हूं? शादी इंटरकॉन्टिनेंटल में थी। गहरी शाम की हाई टी। सारा इंतजाम स्विमिंग टैंक के इर्द गिर्द की गुलाम गर्दिशों में था। मुझे कोई मजबूरी न थी, लेकिन मैं जमाल और अमजद से बहुत पहले वहां पहुंच गया। ये ताजिर पेशा लोगों की शादी थी। इसमें शिरकत करने वाले लोग शहर के एलीट थे। कालीन फरोशों ने ऊंचे अफसरों से लेकर फिल्मी एक्ट्रेसों तक सब काबिल जिक्रों को बुला रखा था। कुछ लोग मेरी तरह थे, उनकी आफताब के घर वालों से जान पहचान न थी। वो सब वक्त कटी के लिए सिगरेट पीने, बैरों को देखकर मुस्कुराने और बेमसरफ चक्कर लगाने में मसरूफ थे। अभी दुल्हन अपने आराइशी मंडप में नहीं आई थी। खुश लिबास कश्मीरी लड़कियां और फरबा जिस्म औरतें शादी से पूरी तरह लुत्फ अंदोज हो रही थी। फिर आफताब बारात समेत पहुंचा। इसके साथ जमाल और अमजद भी थे। बारातों को लूटने का अहद गुजर चुका, लेकिन आफताब को आगे आते देखकर मेरा जी चाहा कि इसी वक्त कोई 6 फुटा नौजवान कहीं से आ जाए, फिर आफताब को कत्ल करके वो इसकी ज़ेबा के साथ फरार हो जाए। सारे सिंदूरी मेजपोश, उन पर सजे हुए भारी भारी कांसी के बर्तन, पेस्ट्री स्टैंड, एशट्रे, तितर बुतर हों। कारें सफेद कश्मीरी लड़कियों को पैक करके मोटी फरबा औरतों को भगाकर निकल जाएं। नीले स्विमिंग टैंक में तैरने वाली अमेरिकी और जर्मन लड़कियां चीखें मारकर ऊपर वाले कमरों को दौड़े। आफताब की लाश कमखाब की शेरवानी और तिल्ले की जूती समेत स्विमिंग टैंक पर तैरती रहे।
ہوٹل کا عملہ پولیس کے آنے تک اندر چھپا رہے اور 14ویں رات کے چاند کے علاوہ اس لاش کو دیکھنے والا اور کوئی نہ ہو۔ پھر میں وائی ڈبلیو پہنچوں اور سیمی کو بتاؤں کہ زیبا کے سابق عاشق نے آفتاب کو قتل کر دیا اور دلہن کے ساتھ فرار ہو گیا۔ سیمی نڈال ہو کر میرے سینے سے آ لگے۔ پچھلے باب کا اختتام ہو اور آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے جب سیمی دوبارہ زندہ ہو تو اس کی ہر خوشی ہر غم مجھ سے وابستہ ہو جائے۔ خواب جب اس قدر فاسد قسم کے ہوں تو ان کے دیکھنے والے عموماً خوش نہیں رہ سکتے، اس لیے عین وقت پر نکاح ہوا۔ تمام مہمان گو مغربی تہذیب میں سنے ہوئے تھے، لیکن انہوں نے شوق سے نکاح کے چھوارے کھائے۔ پھر منڈپ میں دولہا دلہن کے ساتھ بیٹھے پریس فوٹوگرافر کے علاوہ امجد نے بھی تصویریں کھینچی، سلامیاں دی گئیں، سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہوتا رہا۔ پتہ نہیں کیوں آفتاب کی شادی مجھے ٹیلی ویژن کا فلور شو لگ رہا تھا۔ مجھے شبہ تھا کہ ابھی یہ سارا سیٹ ایکٹرزوں سمیت اپنے اپنے گھر چلا جائے گا، پھر نہ کوئی شادی ہوئی ہوگی نہ کوئی دعوت۔ لیکن منڈپ میں دلہن بیٹھی تھی، نتھ کے نیچے ہونٹ پر تل لیے وہ مسکراہٹیں دبانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کے پاس آفتاب دونوں نتنوں سے ہنس رہا تھا۔ اس کی کسی حرکت سے تعصب، غم یا ملیامیٹ ہونے والے کسی کیفیت کا سراغ نہیں ملتا تھا۔ میں سیمی کو اس گنڈے آفتاب کی شکل کیسے دکھاتا؟ کاش اس وقت میرے پاس کوئی پولوراइڈ کیمرہ ہوتا تو میں بھی آدھ گھنٹے میں اس کی تصویریں بنا لیتا، پھر شاید سیمی یقین کرتی کہ جو کچھ ہونا تھا ہو چکا۔ میں چونکہ آفتاب کا روم میٹ تھا اس لیے اس سے بہت بعد میں ملا۔ بیرے چائے کے برتن اٹھانے میں مصروف تھے، کچھ اہم مہمان جانا چاہتے تھے۔ آفتاب کی بھاری بھرکم ماں انہیں مسکراہٹوں کے ساتھ رخصت کر رہی تھی۔ اب بھی جوان لڑکیاں بجلیاں گرانے کے لیے بالیاں، بال اور چوڑیاں درست کیے جا رہی تھیں۔ مرد بظاہر سیاست پر گفتگو کرتے ہوئے انہی زورا جبینوں کو تحسین بری نظروں سے خراج ادا کر رہے تھے۔ میں نے زیبا کے ہونٹوں کا تل دیکھ لیا تھا اور باقی شادی میں میرے لیے اب کوئی نظر فریب بات نہ تھی۔ پھر امتحان کا خیال بھی تھا۔ میں کھسک جانے کا راستہ بھاپنے میں مشغول تھا جب آفتاب میرے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ واقعی آفتاب میں وہ سب کچھ تھا جس کی آرزو لڑکیاں کرتی ہیں۔ لڑکی کوئی نہیں آئی، آفتاب نے کہا۔ پتہ نہیں وہ کس لڑکی کے بارے میں پوچھنا چاہتا تھا۔ لڑکیاں یار پڑھاکو ہوتی ہیں، وہ کیوں اپنا ٹائم ویسٹ کریں گی؟ باقی سب کا کیا حال ہے؟ باقی سب سے خدا جانے اس کا کیا مطلب تھا۔ خوب پڑھائیاں ہو رہی ہیں، اس نے سوال کیا۔ کہاں یار، پتہ نہیں سبجیکٹ واحیات ہے کہ ہم لوگ بےہودہ ہیں۔ کچھ دیر خاموشی رہی۔ پتہ نہیں میں نے کیوں محسوس کیا کہ آج وہ مجھ سے فروئی باتیں نہیں کرنا چاہتا۔ سیمی آئی ہے؟ پتہ نہیں میں نے کیوں کہا۔ کہاں؟ یکدم اس نے سارے میں نظر دوڑائی۔ یہاں نہیں آئی، ویسے آئی ہوئی ہے۔ آفتاب جیسے مایوس ہو گیا۔ اچھا کب؟ کل شام۔ کچھ دن رہے گی؟ صرف ویکینڈ۔ آفتاب کا رنگ پھیکا پڑ گیا، اس کا سارا دلہا پن، خوبصورتی، مسکراہٹ رخصت ہو گئی۔ سیمی کے ذکر نے یکدم ہمیں اس قدر قریب کر دیا جیسے ہم ہمیشہ کے دوست تھے، روم میٹ نہیں تھے۔ آفتاب کے چہرے سے لگتا تھا جیسے وہ ٹیپ ریکارڈ کی طرح بولنا چاہتا ہے لگاتار، انتھک گول گول چکروں میں، کبھی ٹون گرا کر کبھی والیوم بڑھا کر۔ ایسے خاموش لڑکے سے اتنی باتوں کی مجھے امید نہ تھی۔ عجیب بونگی لڑکی ہے وہ، حالات سے، اپنے آپ سے، کسی دوسرے سے سمجھوتہ کرنے والی نہیں۔ اسپرنگ بورڈ پر ایک امریکی لڑکی چڑھی، اس نے ہوا میں سمرسالٹ لگایا اور سرخ لباس غسل سمیت پانی تلے غائب ہو گئی۔ اس لڑکی اور سیمی میں بلا کی مشابہت تھی۔ میں نے سانس روک لی اور آرزو کی کہ جلدی سے وہ پانی کی سطح پر واپس نکل آئے۔ آفتاب نے منڈپ کی طرف دیکھا۔ دلہن میں اب عمومی دلچسپی کم ہو چکی تھی اور اسے اسی کی گھر والی عورتیں، سہیلیاں اور چھوٹی بچیاں گھیرے میں لیے بیٹھی تھی۔ شاید آفتاب کو زیبا سے بھی محبت تھی۔ سیمی کبھی نہیں سمجھ سکتی، وہ بہت زیادہ زندہ ہے، محبت کرتی ہے جی جان سے۔ زندگی حساب کا سوال نہیں ہے، لیکن وہ اسے کسی فارمولے سے حل کرنا چاہتی ہے۔ نمبر 1، نمبر 2، 3 والا بے تکان بول رہا تھا۔
सबका अपना अपना तरीका है आफताब, हम किसी पर अपना तरीका ठूंस नहीं सकते। उसने गले से तमाम हार उतार कर सामने मेज पर रख दिए और फिर टुंड मुंड होकर कुर्सी से पुश्त लगा दी। आफताब कमगो था, वो सिर्फ अमजद के साथ सीमी के टॉपिक पर बातें कर सकता था, लेकिन इस वक्त पता नहीं क्यों वो इस कदर भारी भरकम बातें करने लगा। जिंदगी से मौत तक कई रास्ते हैं, जिस रास्ते पर भी जाओ कयूम, उसकी कुछ राहतें होती हैं, इसमें कुछ तकलीफें पेश आती हैं, कुछ इस राह पर चलने के तमगे होते हैं, कुछ कीमतें अदा करनी पड़ती हैं। दरअसल कोई राह इख्तियार कर लो, किसी रास्ते पर पड़ जाओ, वक्फा इतना लंबा है कि मुसाफिर का सांस उखड़े ही उखड़े। क्या आफताब हमेशा से ऐसा था या किसी वाक़ये ने इसकी तबीयत को बदल दिया था? मुझे वो दिन याद आ गया जब पहली बार हम सब ने अपना अपना तारुफ प्रोफेसर सुहेल की क्लास में कराया था। उस रोज आफताब किस कदर मुकद्दस, कंवारा और खूबसूरत नजर आता था। वो बोले गया, देखो ना कयूम, जब मुसाफिर कदम उखड़ता है तो पहली सोच उसकी ये होती है कि मुसाफत में थका देने वाले बुनियादी नक्स उसकी पसंद का था। अगर उसने दूसरी राह को पसंद किया होता तो शायद रास्ता आसानी से कटता। कभी कभी दुरुस्त इंतखाब रास्ते की तवालत को कम कर देता है। मैंने कहा, गलत मेरे भाई, गलत, झूठ, बकवास। किसी राह पर चले जाओ, कम वक्त नहीं लगेगा, इसलिए तो कोई पसंद की राह दुरुस्त नहीं होती। बिलाखिर ये बातें एक दूल्हा के मुंह से अच्छी नहीं लगती। दूल्हा तो शर्माता, पान चबाता और मुस्कुराता ही प्यारा लगता है। फर्ज करो एक रास्ता है पथरीला, आसमान पर सूरज, मौसम खते इस्तिवा जैसा। उस रास्ते पर चलने वाला जरूर सोचेगा कि वो लोग कितने खुशनसीब हैं जो ताकिस्तानों की छांव में अंगूरों के खोशे खाते चल रहे हैं। अगर ताकिस्तान वाली राह पर निकलोगे तो वहां के चलने वाले बताएंगे कि हर खोशे में काली वर्दियों वाले काबुली बुर्रिये हैं, शहद की मक्खियां हैं, इसके जिस्म पर हर जगह भिड़ों के कांटे की सूजन है। फिर ये ताकिस्तानों में चलने वाला सोचता है कि वो शख्स जो लकड़ी का पट्ठा डाले बिन पतवार उतराई के रुख पानी के बहाव के साथ साथ जा रहा है, खुशनसीब है, उसकी राह आसान है। बिन पतवारे से पूछो तो वो कहता है, खबरदार, यहाँ की मछलियां आदमखोर हैं, संसार मुंह खोले पड़े हैं और ढलवान पर जाने वाले पानी में अस खुद बहर पड़ते हैं। अगर हर राह पुरखतर है तो फिर पसंद कैसी? ये पसंद का शोशा छोड़कर तो फितरत ने इंसान को अहमक बनाया है, और सीमी जैसे अहमक अपनी चॉइस पर डटे रहेंगे क्योंकि उनका ख्याल है कि राह के इंतखाब से वो जिंदगी की राहतों में इजाफा कर सकते हैं। हालांकि वो सिर्फ अदल बदल सकते हैं, राहतों को इजाफा नहीं कर सकते, न गम में न खुशी में। ये तुम आज कैसी बातें कर रहे हो आफताब? मैंने कभी अपनी पसंद से जिंदगी नहीं गुजारी और बड़ी आसूदगी में वक्त गुजारा है। मुझे दौलत, मोहब्बत, आसूदगी, तमानियत सब इत्तेफाकन मिली। यही बात इसे समझ नहीं आई। मैं अगर अपनी पसंद को जिंदगी में शामिल करता तो बड़ी मुश्किलात पैदा कर लेता अपने लिए, दूसरों के लिए। ये शख्स या तो इंतहा का खुदगर्ज था या बला का बेगर्ज, मैं अंदाजा न लगा सका। तुम्हारा क्या ख्याल है, लोग अहम फैसले कैसे करते हैं? सारी जिंदगी के तमाम फैसले, पसंद नापसंद के रास्ते, ये कैसे होते हैं? अगर नतीजा नहीं निकलता तो फैसले होते क्यों हैं आखिर? नेचर हमारा वक्त जाया करना चाहती है, हमें बेवकूफ बनाना इसकी मंशा है। मैंने पूछा, आफताब, अब मुझे मुकम्मल तौर पर प्रोफेसर सुहेल की कॉपी लग रहा था। इस नौजवान से मेरी कोई वाकफियत नहीं थी। देखो, फैसले हम में शुरू से डाल दिए जाते हैं, चोरी चोरी हमारी मर्जी पूछे बिना। हर इंसान के अंदर एक खमीर होता है, सरसों के बीज में ये फैसला होता है इसका जर्द रंग होगा। तरबूज काटो तो उसके हर बीज में ये फैसला होता है कि इससे जन्म लेने वाला तरबूज सुर्ख होगा। देखो कयूम, न तरबूज अपनी खुशी से सुर्ख होता है, न चमेली अपनी मर्जी से खुशबूदार। सब बीज का खमीर है। जो आदमी चोर बनता है उसके वजूद को गारतगरी का खमीर लगा होता है कहीं। नेक साजगार माहौल में शायद सारी उम्र इसकी ये खूबी न खुले, लेकिन जिसके अंदर गारतगरी का खमीर नहीं होगा वो नासाजगार माहौल में भी कुछ नहीं कर पाएगा, कभी चोर नहीं बन सकेगा। यार मेरे, सीधी बात है, सेब को तुम भी गिरता देखते हो, न्यूटन ने भी देखा था।
تم کشش ثقل ایجاد نہیں کر سکے کیونکہ تمہارے بیچ میں وہ راستہ نہیں تھا جو ایک سائنسدان کا ہوتا ہے۔ میں پروفیسر سہیل کی کمپنی میں اگر نہ رہتا تو شاید یہ باتیں مجھے سمجھ نہ آتی اور شاید میں اپنی پسند کی زندگی بسر کرنا چاہتا، لیکن اب میں سمجھ گیا ہوں۔ کیا واقعی وہ سمجھ گیا تھا؟ کیا سیمی سے بچھڑ کر وہ ایسی باتیں کرنے پر مجبور تھا؟ کیا یہ پروفیسر سہیل کی باتوں کا اثر تھا؟ کیا وہ ہمیشہ سے خاموشی کے غلاف تلے ایسے ہی باتیں سوچتا تھا؟ کیا لڑکیوں کی باتیں ایک حجاب تھیں میرے اور اس کے درمیان؟ اب میں احتجاج کرنے کے خلاف ہوں۔ تہلکہ مچانے والے صرف اپنا نقصان ہی نہیں کرتے، سب کو برباد کرتے ہیں، سارے ماحول کو۔ سیمی سمجھتی ہے کہ وہ اپنے رویے سے، اپنی سوچ سے، اپنی پسند سے خوشی اور غم لانے کی ضامن ہے۔ وہ تو ایسی ضدی ہے کہ اپنی آرزو کے سامنے اللہ کی ساری کائنات کو توڑ پھوڑ سکتی ہے۔ میں بھی ایسے ہی سمجھتا ہوں۔ بیکار ہے، فضول ہے، میں جانتا ہوں وہ خود ٹوٹ جائے گی اچانک۔ تمہیں سیمی سے محبت ہے؟ وہ بڑی دیر تک خاموش رہا۔ آفتاب، میں نے ایک سوال کیا ہے تم سے۔ محبت ہونے نہ ہونے سے میرا راستہ نہیں بدل سکتا۔ کیوں؟ سیمی سمجھتی ہے میں نے اس سلسلے میں کچھ نہیں سوچا، بہت سوچا ہے میں نے، قیوم، بہت زیادہ۔ سیمی کے ساتھ بھی زندگی میں کچھ راحتیں ہوتی ہیں، کچھ غم ہوتے ہیں۔ زیبا کے ساتھ رہنے میں کچھ راحتیں ہوں گی، کچھ غم ملیں گے۔ زندگی کسی کے ساتھ گزار لو قیوم، آخر میں میزان برابر رہتا ہے۔ ایسی منفی سوچ کی وجہ سے تم نے اس کی زندگی تباہ کر دی۔ اگر میں اس کی زندگی تباہ نہ کرتا تو کچھ اور لوگوں کی زندگی تباہ کر دیتا۔ یہ فیصلہ بھی کہیں پہلے سے میرے اندر ہو چکا ہے۔ تمہیں یہ فیصلہ سیمی سے محبت کرنے سے پہلے کرنا چاہیے تھا۔ میں نے کبھی کوئی فیصلہ نہیں کیا کیونکہ ہر فیصلہ میرے بیج میں پہلے سے موجود تھا اور اس بیج کے فیصلے سے مڑا نہیں جا سکتا۔ باقی تمام فیصلے اس پہلے فیصلے میں موجود ہوتے ہیں۔ قیوم، مجھے خدا کے لیے بتاؤ تمہیں سیمی سے محبت ہے کہ نہیں؟ اس نے ادھر ادھر نظر دوڑائی، چند ثانیے اپنی نوبہاتا کو دیکھ کر بولا، محبت چھلاوا ہے قیوم، محبت چھلاوا ہے قیوم۔ اس کی اصل حقیقت بڑی مشکل سے سمجھ آتی ہے۔ کچھ لوگ جو آپ سے اظہار محبت کرتے ہیں اتصال جسم کے خواہاں ہوتے ہیں، کچھ آپ کی روح کے لیے تڑپتے ہیں، کسی کے جذبات پر آپ خود حاوی ہونا چاہتے ہیں، کچھ کو سمجھ، سوچ، ادراک کی سمتوں پر چھا جانے کا شوق ہوتا ہے۔ محبت چھلاوا ہے، لاکھ روپ بدلتی ہے، اس لیے لاکھ چاہو ایک آدمی آپ کی تمام ضروریات پوری کر دے، یہ ممکن نہیں، اور بالفرض کوئی آپ کی ہر سمت، ہر جہت کے خلا کو بھی پورا کر دے تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ آپ بھی اس کی ہر ضرورت کو ہر جگہ، ہر موسم میں، ہر عہد میں پورا کر سکیں گے؟ انسان جامد نہیں، بڑھنے والا ہے، اوپر دائیں بائیں، اس کی ضروریات کو تم پابند نہیں کر سکتے۔ لیکن سیمی بڑی ضدی ہے، بہت زیادہ۔ وہ محبت کو کسی جامد لمحے میں بند کرنا چاہتی ہے۔ شاید آفتاب اور میں ابھی اور کچھ دیر باتیں کرتے رہتے، لیکن اس وقت امجد اور جمال آ گئے۔ وہ بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ امجد نے آتے ہی آفتاب کے کندھے پر ہاتھ مارا۔ کیا راز و نیاز ہو رہے ہیں؟ آفتاب ابھی جواب دینے نہ پایا تھا کہ جمال بولا، یار ادھر چلو، شالیمار میں اتنی پیاری 3 پوپٹیں بیٹھی ہیں، خدا قسم ذرا ہائے اوئی کرنے والی نہیں، بڑے آرام سے تبادلہ خیالات کرتی ہیں۔ ہاں سچ یار، بڑی ڈیسنٹ لڑکیاں ہیں، ایسے آرام سے باتیں کرنے لگی ہم سے، چلو۔ امجد بولا، چونکہ تم سے باتیں کرنے لگی اس لیے ڈیسنٹ ہوئی؟ آفتاب نے مسکرا کر پوچھا۔ امجد نے آنکھ مار کر کہا، سچی یار، ہمیں تو وہی ڈیسنٹ لگتی ہیں جو خواہ ہمیں یہ احساس نہ دلائیں کہ ہم کوئی خاص قسم کے غنڈے ہیں جو ان کی عصمت دری کیے بغیر دم نہ لیں گے۔ اندر سے چاہے ہم ویسے ہی ہوں لیکن احساس نہ دلائے تب لڑکی ڈیسنٹ ہوتی ہے۔ اٹھو قیوم، اٹھو۔ آفتاب نے مسکرا کر کہا، جاؤ بھائی، ہم تو نتھی ہو گئے۔ اس کے ساتھ جمال نے میری طرف اشارہ کر کے پوچھا، نہیں اس کے ساتھ؟ ابرو کے اشارے سے آفتاب نے سیبا کی طرف اشارہ کیا۔ جمال اور امجد بڑے نرت کاروں کی طرح کمرے لچکاتے کرسیوں میں بیٹھی ہوئی جن سے مخالف کو ایکسکیوز می کرتے ہوئے اندر کی طرف چلے گئے۔ اس وقت پانی کی تہہ سے سرخ لباس غسل والی امریکن لڑکی نے سر نکالا اور ڈالفن کی طرح سر اٹھا کر جھٹکا۔
लड़की की नीली आंखों पर पानी की तह में तैरने की वजह से हल्की सी सुर्खी छा गई थी। आफताब ने सामने पड़े हुए गुलदान में से एक गेंदे का फूल तोड़ा और उसकी तरफ फेंका। लड़की एक अनजाने रास्ते पर यूं तारीफ मिलते देखकर मासूमियत और खुशी से मुस्कुराई। फिर उसने फूल को फाख्ता की तरह मुंह में उठाया और पानी की तह में चली गई। आफताब में वो सब कुछ था जिससे लड़कियां मोहब्बत किया करती थी। होटल से निकलकर मुझे सारा रास्ता कॉलेज की तारुफी क्लास याद आती रही। पता नहीं क्यों सारी शाम आफताब की बातों से प्रोफेसर सुहेल की खुशबू आती रही थी, जैसे मैं आफताब से नहीं प्रोफेसर सुहेल से मिलकर आ रहा था। जमाल और अमजद से बहुत पहले मैं शादी से लौट आया। रात के पहले पहर हॉस्टल बिल्कुल उजाड़ था। कमरों में से पंखों की आवाजें आ रही थी और सड़क पर चलने वाले ट्रैफिक की दबी दबी सी आवाज एक मुसलसल सरगोशी थी। मैं हॉस्टल की जिंदगी से मुतमईन न था। अपने कमरे में पहुंचकर मैंने फिर दिल ही दिल में फैसला किया कि इन कलील छुट्टियों में मुझे कैसे पढ़ाई करनी चाहिए। क्या मैं भाभी के पास सांधा चला जाऊं? क्या कसूर में दिल जमई से पढ़ाई हो सकती है, या फिर मुझे नया टाइम टेबल बनाकर यहीं हॉस्टल में रहना चाहिए? हॉस्टल की एक बड़ी मुश्किल ये होती है कि पढ़ने वाले लड़कों की आदतें और पढ़ाई के औकात एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। कुछ नौजवान सारी रात समाधि लगाकर पढ़ते हैं और सुबह नींद की गोलियां खाकर मगरमच्छ की तरह बेसुध लेट जाते हैं। कुछ खाइफ रहते हैं अपने हाफजे के हाथों। उनको ज्यादा पढ़ने के बाद नर्वस होकर दूसरों के पास इखलाकी जुर्रत, इआदा सबक और खौफ का इलाज कराने जाना पड़ता है। इनके अलावा एक जमात खुद गर्जों की भी होती है। वो कोटा भर पढ़ाई करके दूसरों के पास खुशगब्बी के लिए उस वक्त जाते हैं जब अभी दूसरा बेचारा पढ़ाई का स्टार्ट ही ले रहा होता है। मैं दिन में कई मर्तबा पढ़ाई की किल्ली दबाने की गर्ज से झूठे स्टार्ट लेता और हर बार कोई न कोई हॉस्टल का बासी ब्रेक लगाने पर मजबूर कर देता। जमाल को आदत थी कि शहजादा 7 घंटे पढ़ने के बाद हालिया हालात पाकिस्तान और पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता मुल्कों की सफ में लाने के प्रोग्राम बड़ी तफसील से ज़ेर बहस लाकर 2-2.5 घंटे मेरे पास सर्फ करता। बैठ जाओ जमाल, मैं कुर्सी पेश करता। मैं बस जा रहा हूँ। वो खड़ा रहता और बोलता चला जाता, यार बैठ जाओ। मैं पौने घंटे के बाद इसरार करता, ना भाई, तुम्हारा भी टाइम वेस्ट होगा, मेरा भी। बैठना नहीं है। मैं इसके सामने कई बार घड़ी देखता। कई पेंसिलें घड़कर रख ली जाती, पेन धोई जाते, इनकी स्याही बदली जाती, कागजों के नोट बनाने के लिए पिन लगाता। जिन किताबों से मुख्तलिफ टॉपिक्स पर रेफरेंसेस मिलने की उम्मीद होती, उन किताबों में जावजा कागज की पर्चियां रखकर उनको ईंटों के छुट्टे की तरह जमा कर रखता। मेरे मशागिल ने कभी जमाल को परेशान नहीं किया। वो स्टील मिल लगाने से लेकर दही बिलोने वाली छोटी रई तक अनगिनत फैक्ट्रियां पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में लगाता रहता। उसकी गुफ्तगू से सारा पाकिस्तान काला शाह काकू बन जाता और फिजा से बदबूदार शीरे, रेयान और टेंटरी के खाम चमड़े की बू आने लगती। जमाल के जाने के बाद फजा में फैक्ट्रियों का धुआं इस कदर फैला होता कि मैं सांस बराबर करने के लिए थोड़ी देर के लिए बाहर चला जाता। वापसी पर पढ़ाई के स्टार्ट में कई उघट घाटियां आती। उनको पार करने के बाद अभी मैंने स्पीड ही पकड़ी होती कि अमजद आ जाता। अमजद हंगामी आदमी था। वो सिर्फ 15 मिनट ठहरता, लेकिन उसके ज़मीमे के बाद तवज्जो किताब की स्क्रीन पर ठहर ही नहीं सकती थी। जिस वक्त मैं आफताब की शादी से लौटा, मेरा इरादा शहर से भाग जाने का था। जो कुछ आफतें ऊपर बयान कर चुका हूँ, उनकी सरदार मुसीबत सीमी थी। आफताब की शादी ने पता नहीं क्यों दिल में सीमी की मोहब्बत पालेने के ख्वाब को असर नौ हवा दे रखी थी। साथ ही साथ कोई ऐसा खौफ भी था जो मेट्रोनोम पर बता रहा था कि अब बेटा तुम पास ही ना हो सकोगे। इसलिए इसी में आफियत है कि शहर, हॉस्टल, कॉलेज छोड़कर किसी छोटे से गांव में भाग जाओ। वहां मुकामी नंबरदार से दोस्ती लगाकर एक छोटा सा स्कूल खोलो और बाकी मांदा जिंदगी उन बच्चों को पढ़ाओ जो पढ़ने के लिए पैदा ही नहीं हुए। बिलाखिर मैंने एक झूठा स्टार्ट लिया। अपनी चारपाई से बिस्तर रोल करके सराहने की जानिब रखा और सोशियोलॉजी के दूसरे पर्चे की तैयारी करने लगा। उस वक्त दरवाजे पर किसी ने अंगूठी के साथ दस्तक दी। दरवाजा खोला तो सीमी खड़ी थी। उसका चेहरा मुझे बांस पर टंगा हुआ नजर आया। आ जाऊं कि नहीं? इस वक्त तुम्हें इजाजत कैसे मिली अंदर आने की? बस मिल गई, आ जाऊं? वो चारपाई पर जूते उतार कर बैठ गई।
اس سے پہلے میں نے کبھی کٹے ہوئے بالوں والی کسی لڑکی کو فلیپر پہن کر چارپائی پر ننگے پاؤں بیٹھتے نہیں دیکھا تھا۔ اس نے رول کیے ہوئے بستر پر اپنی کوہنی جمائی اور نظریں جھکا کر پوچھا، تو ہو گئی شادی؟ شاید وہ مجھ سے نفی میں جواب کی آرزو مند تھی۔ ہاں، ہو گئی۔ بڑی دیر تک وہ سر ہلاتی رہی، پھر جیسے اس نے اپنے آپ پر قابو پا لیا، وہ بڑے سادہ گھریلو انداز میں باتیں کرنے لگی۔ بہت مہمان تھے، ہے نا؟ نہیں، زیادہ نہیں تھے، یہی کوئی 300 کے قریب۔ جمال اور امجد بھی گئے ہوں گے؟ جیسے وہ شادی پر ہمارے ساتھ ہی تھی۔ ہاں، اور فرزانہ کوثر وغیرہ؟ وہ پڑھ رہی ہوں گی اس وقت۔ ان کمبختوں نے فرسٹ ڈویژن لینی ہے۔ ہماری طرح کوئی اپنا آگا تھوڑا مارنا ہے۔ ہاں، سمجھدار ہیں وہ چاروں۔ کاش خدا ہمیں بھی عقل دیتا۔ اینجلا بھی نہیں آئی؟ وہ چپ ہو گئی۔ اس وقت ایک بار امید نے مجھے بڑے بھرپور قسم کے سبز خواب دکھائے۔ دراصل ہر شخص کو اپنے ملک کی لوک کہانیوں پر اندر ہی اندر بڑا اعتبار ہوتا ہے۔ وہ بہت سمجھدار ہونے کے باوجود کبھی ان کہانیوں کے چنگل سے نکل نہیں سکتا۔ ملک کی مجموعی سائیکی انہی کہانیوں میں ہوتی ہے، اور میں بھی انہی کہانیوں کا ایک حصہ تھا۔ اس وقت مجھے یقین تھا کہ چونکہ ولن کی شادی ہو گئی ہے، اس لیے نیچرل نتیجہ یہی ہے کہ اب سیمی پوری قوت سے مجھ پر عاشق ہو جائے گی۔ راستے کی چٹان کٹتے ہی اسے میرے سوا اور کچھ نظر نہیں آنا چاہیے۔ لیکن سیمیا کچھ شوقیہ گلابی گلاسز نہیں پہنتی تھی۔ واقعی اس کی بصیرت کمزور تھی۔ اسے آفتاب کے بعد کوئی شخص نظر نہ آیا۔ انتظام کیسا تھا؟ اس نے یوں ہی پوچھا۔ دراصل وہ کچھ اور پوچھنا چاہتی تھی اور میں کچھ بھی بتانا نہیں چاہتا تھا۔ میں اس سے وہ باتیں کیوں کرتا جو تالاب کے کنارے آفتاب نے مجھ سے کی تھی؟ شاید میرے بیان کے رد و بدل سے وہ ان باتوں کو آفتاب کی محبت پر محمول نہ کرتی۔ بڑی دیر بعد میں نے جواب دیا، اچھا تھا، جیسے ہوٹلوں کے انتظام ہوتے ہیں۔ پھر بھی نکاح سے پہلے ڈرنکس تھیں، کوکا کولا وغیرہ۔ یکدم اس کا رنگ پھر فک ہو گیا، دوپہر کی دھوپ میں چمکتی سفید ریت کی طرح۔ نکاح سے پہلے؟ نکاح سے پہلے؟ نکاح سے پہلے؟ وہ الاپنے لگی۔ اس وقت مجھے شبہ ہونے لگا کہ شاید سیمی اب بھی مجھ سے محبت نہ کر سکے۔ اور چائے تھی نکاح کے بعد، وہی معمول کی چیزیں، چیز فنگرز، مچھلی، پیسٹری اور ایک ٹرائفل قسم کی سویٹ تھی۔ یکدم وہ بھڑک کر بولی، نکاح کے بعد کبھی ٹرائفل نہیں ہوتا، ہمیشہ نکاح سے پہلے ٹرائفل ہوتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو آ گئے جنہوں نے میری اظہار محبت کو شارٹ سرکٹ کر دیا۔ کیسی ہے؟ گلابی گلاسز کے پیچھے دھسی ہوئی آنکھیں تھیں، آنکھوں میں آنسو تھے، اور ان پردوں کے پیچھے کہیں سیمی کھڑی تھی۔ کون؟ وہی ٹرائفل، خوبصورت ہے جیسے کشمیری لڑکیاں ہوتی ہیں۔ میں نے لہجے کو خشک رنگ دے کر کہا، قد لمبا، آنکھیں نیلی، لیکن میں کب زیادہ تھا۔ میں نقلی پلکوں کی وجہ سے دیکھ نہیں سکا اچھی طرح سے۔ رنگ گورا، گائے کے دہی جیسا۔ اب آنسو اس کی گالوں پر بلا تکلف گرنے لگے۔ اور وہ کون؟ تھوڑی دیر کے لیے میں بھی بھول گیا کہ سیمی آفتاب سے محبت کرتی ہے۔ دولہا آفتاب، ٹھیک تھا، جیسے دولہا ہوتے ہیں، کم خواب کی شیروانی، ملتانی خدسا، سر پر سرحدی پٹکا، سیرا ہار۔ یہ نہیں، بتاؤ قیوم، وہ خوش تھا؟ خوش نظر آ رہا تھا؟ اسے خوش ہونے کا کوئی حق نہیں پہنچتا۔ مجھ سے بچھڑنے پر کم از کم اسے خوش تو نہیں ہونا چاہیے، ہے نا؟ میں نے سیما کی خوشنودی کے لیے کہا۔ نہیں بابا، تم سے کس نے کہا کہ وہ خوش تھا؟ مجھے تو وہ کچھ اداس سا نظر آیا۔ اس کے خیال کے ساتھ اتنی آسانی کے ساتھ مطابقت کرنے پر وہ خالص افسروں کی طرح بگڑ گئی۔ جھوٹ مت بولو، خوشی کوئی اس کے چہرے پر تھوڑی ہوگی، وہ تو اس کے دل میں ہوگی، اندر، یہاں۔ شاید، میں نے شرمندگی کے ساتھ کہا۔ اب اس نے رول کیے ہوئے بستر پر سر ٹکا دیا اور دھاری دار گدے پر اس کے تمام بال بکھر گئے۔ مانا اس کی بڈھی بیبے مجھ سے شادی پر رضامند نہ تھی، لیکن کیا کچھ سال اور وہ رک نہ سکتا تھا؟ کم از کم ہم دونوں MA ہی اکٹھے کر لیتے ساتھ۔ لیکن اسے شوق تھا شادی کا، اسے اپنی بچپن کی منگیتر سے محبت ہے قیوم، تم نہیں جانتے، وہ بے حد دوغلا ہے۔ اس کی دو شخصیتیں ہیں، مٹر کے چھلکوں کی طرح۔ اس وقت میرا جی چاہا کہ اسے وہ ساری باتیں بتاؤں جو آفتاب نے سوئمنگ پول کے کنارے کی تھی۔ تم جو وہاں گئے تھے تو کیا کھانے پینے گئے تھے؟ میں چپ رہا۔
लड़कियां ताड़ने? उसने पूछा। छोड़ो यार, फिर तुम इतना भी पता न कर सके कि ज़ेबा के मुतालिक उसका रिएक्शन क्या है? मैंने उस जलाली अफसर से जान बचाने की खातिर कहा, मैंने इन्हें बातें करते तो नहीं देखा, लेकिन गालिबन आफताब के माँ बाप ने जबरदस्ती ये लड़की उसके गले बांधी है। छोड़ो कयूम, छोड़ो, तुम भी मुझे फरेब देना चाहते हो आफताब की तरह। वो उल्लू का पट्टा भी चाहता है कि खुद तो बड़े मजे की खुशगवार शादीशुदा जिंदगी गुजारे और मैं ये यकीन रखूंगी वो दिल ही दिल में मुझ पर मरता है, इसलिए मैं सारी उम्र शादी ना करूं। उम्मीद ने फिर सर उठाया। नहीं, तुम्हें शादी जरूर करनी चाहिए, बल्कि जल्द अज जल्द। माई फुट, शादी? मैं लानत भेजती हूँ शादी पर। मैं तो इम्तिहान नहीं दे सकी इसके बगैर, मैं शादी क्या करूंगी? मैंने आहिस्ता से उसके कंधे पर हाथ रखा। सीमी के जिस्म को छूना मेरे लिए हजर अस्वद को चूमने से कम न था। मेरा रुआ रुआ रिक्कत और अकीदत से भर गया। देर तक मेरा हाथ उसके कंधे पर पड़ा रहा। उसने कोई मुजाहिमत न की। शायद वो इस बात ही से आगाह न थी कि मेरा हाथ उसके कंधे पर लरस रहा है। उसके घर में चाहे कोई रहे, दिल में हमेशा तुम रहोगी सीमी। सीमी ने लंबी आह भरी। उसकी हंसली की अड्डी और उभर आई। जाने दो कयूम, जाने दो। दिल की पोस्ट तो मैंने पिंडी जाने से पहले खाली कर दी। मेरा भी यही ख्याल था कि पोस्ट खाली हो चुकी है और ये मौका अफसर की मेज पर अपनी अर्जी रखने का है। मैंने हाथ उसकी जानू पर रखा। वो पहले की तरह बेध्यानी बैठी रही। सुनो सीमी, मैं एक दोस्त की हैसियत से तुम्हें बता रहा हूँ। आफताब उस वक्त 80% खुश है। 20% खुशी उसे रफ्ता रफ्ता मिल जाएगी, क्योंकि वो ज्यादा शदीद नहीं। मसला तुम्हारा है, तुम्हें खुश रहने के लिए कोई बंदोबस्त करना चाहिए। वो किसी किस्म के बंदोबस्त के लिए तैयार न थी। वो इस कदर बेरहम नहीं हो सकता। वो ऐसा बेवफा नहीं है कयूम। हम दोनों एक दूसरे के अलावा किसी के साथ खुश रह ही नहीं सकते थे। फिर ये कैसे हुआ कि वो तो ज़ेबा को पाकर खुश हो गया और मेरे लिए खुशी एक मसला बन गई? कैसे? तुम्हें भी अपने लिए खुशी की कोई राह तलाश करनी होगी सीमी। पीछे रह जाने वालों के लिए और कोई सूरत नहीं होती। वो मोहब्बत के तराजू में बराबर का तुलना चाहती थी और दूसरी तरफ के पलड़े में मुझे ऐसा कोई बट्टा रखना नहीं आता था जिसकी वजह से उसका तवाजुन ठीक हो जाता। अगर मैं आफताब को खुश जाहिर करता तो वो तनफ्फुर की सूरत में बेकाबू हो जाती। अगर मैं उसे उदास जाहिर करता तो बेयकीनी नाउमीदी और शदीद गम तले तब कर आहें बढ़ने लगती। मोहब्बत का आरा ऊपर तले बराबर उसके तख्ते काटता चला जा रहा था। मैं सोशियोलॉजी के तालिब इल्म की तरह सोचने लगा कि जब इंसान ने सोसाइटी को तश्कील दिया होगा तो ये जरूरत महसूस की होगी कि फर्द अलहदा अलहदा मुतमईन जिंदगी बसर नहीं कर सकते। बाहमी हमदर्दी, मेलजोल और जरूरत ने माशरे को जन्म दिया होगा। लेकिन रफ्ता रफ्ता सोसाइटी इतनी पेच दर पेच हो गई कि बाहमी मेलजोल, हमदर्दी और जरूरत ने तहजीब के जज्बाती इंतशार का बुनियादी पत्थर रखा। जिस मोहब्बत की तस्वुर के बगैर माशरे की तश्कील मुमकिन न थी, शायद उसी मोहब्बत को मुबालगा पसंद इंसान ने खुदा ही समझ लिया और इंसान दोस्ती को इंसानियत की महराज ठहराया। फिर यही मोहब्बत जगह जगह नफरत, हिकारत और गुस्से से ज्यादा लोगों की जिंदगियां सल्ब करने लगी। मोहब्बत की खातिर कत्ल होने लगे। खुदकुशी वजूद में आई। सोसाइटी अगवा से, शबखून से मुतारिफ हुई। रफ्ता रफ्ता मोहब्बत ही सोसाइटी का एक बड़ा रोग बन गई। इस जिन को नाप की बोतल में बंद रखना माशरे के लिए मुमकिन न रहा। अब मोहब्बत के वजूद या अदम वजूद पर अदब पैदा होने लगा। बच्चों की साइकोलॉजी जन्म लेने लगी। मोहब्बत के उसूल पर मुकदमे होने लगे। सास बनकर माँ डायन का रूप धारने लगी। मुआशरे में मोहब्बत के खमीर की वजह से किसी किस्म का नागवार बैक्टीरिया पैदा हुआ। नफरत का सीधा सादा शैतानी रूप है। मोहब्बत सफेद लिबास में मलबूस उम्र अय्यार है। हमेशा दो राहों पर लाकर खड़ा कर देती है। इसकी राह पर हर जगह रास्ता दिखाने को सलीब का निशान गड़ा होता है। मोहब्बती झमेलों में कभी फैसलाकुन सजा नहीं होती, हमेशा उम्र कैद होती है। जिस माशरे ने मोहब्बत को इल्म बनाकर आगे कदम रखा, वो अंदर ही अंदर उसके इंतशार से बुरी तरह मुतासिर भी होती चली गई। जायज़ व नाजायज मोहब्बत के कुछ ट्रैफिक रूल्स बनाए
لیکن ہائی اسپیڈ معاشرے میں ایسے اسپیڈ بریکر کسی کام کے نہیں ہوتے، کیونکہ محبت کا خمیر ہی ایسا ہے۔ زیادہ خمیر لگ جائے تو بھی سوسائٹی پھول جاتی ہے، کم رہ جائے تو بھی پیپڑی کی طرح تڑخ جاتی ہے۔ شکست و ریخت، بدبختی و سوختہ سامانی۔ آج تک سوسائٹی جرائم کی بیخ کنی پر اپنی تمام قوت استعمال کرتی رہی ہے۔ اس نے اندازہ نہیں لگایا کہ کتنے گھروں میں، کتنے مسلکوں میں سارا نقص ہی محبت سے پیدا ہوتا ہے۔ سوسائٹی کا بنیادی تضاد ہی یہ ہے کہ ابھی تک وہ محبت کا علم اٹھائے ہوئے ہے، حالانکہ وہ اس کے ہاتھوں توفیق بھر تکلیف اٹھا چکی ہے۔ جب تک یہ جن دوبارہ بوتل میں بند نہیں ہو جاتا اور اس کے ٹریفک رولز مقرر نہیں ہوتے، تب تک شانتی ممکن نہیں، کیونکہ محبت کا مزاج ہوا کی طرح ہے، کہیں ٹکتا نہیں اور معاشرے کو کسی ٹھوس چیز کی ضرورت ہے۔ محبت میں بیک وقت توڑنے اور جوڑنے کی صلاحیت ہے۔ سوسائٹی کا رنگ اسی کی بدولت نکھرتا ہے، اور اسی جذبے کی وجہ سے شاید کالک بھی منہ پر لگتی ہے۔ میں اور سیمی اگر اب بھی ہم جماعت ہوتے تو محبت کے اسی پہلو پر کئی گھنٹے بحث کرتے رہتے۔ پھر وہ ابن خلدون، ڈرخائم، کومٹ اور مارکس کے نقطہ نظر پیش کر کے بحث کو بڑھا کر آبجیکٹو اور خوبصورت بنا دیتی۔ ہم کسی نئی تھیوری کے سرے پر پہنچ کر اپنے آپ کو بہت ذہین تصور کرنے پر مجبور ہو جاتے۔ ایسی بحثیں جو عام طور پر ہم کیفیٹیریا میں کیا کرتے تھے، ہمیں ایک دوسرے سے کس قدر دور لے جایا کرتی تھی، اور انہی کی وجہ سے ہم نے کتنے فاصلے طے کیے تھے۔ لیکن اس وقت وہ میری ہم جماعت نہ تھی، وہ مائی توبہ توبہ کی پتلی تھی۔ میرے گاؤں چندرا میں ایک پرانا بھٹا تھا۔ اینٹیں بنانے والے یہاں سے کبھی کے جا چکے تھے، لیکن جا بجا ٹوٹی اینٹوں کے چٹھے، لال گیروے رنگ کی پکی مٹی اور گہری کھائیاں تھی جن سے مٹی کھود کھود کر اینٹیں بنائی جاتی ہوں گی۔ برسات میں ان کھائیوں میں برساتی پانی بہہ کر اکٹھا ہو جایا کرتا۔ پرانے بھٹے کے پاس مائی توبہ توبہ کی جھگی تھی۔ پتہ نہیں اس کا اصلی نام کیا تھا، لیکن اب سارے گاؤں میں اسے سب مائی توبہ توبہ کہتے تھے۔ سارے گاؤں میں مشہور تھا کہ وہ کالا علم جانتی ہے۔ لیکن دو ایک بار میری موجودگی میں کسی نے اس سے استفسار کیا تو وہ کانوں پر ہاتھ رکھ کر توبہ توبہ کرنے لگی۔ ایک روز میں شام گئے گھر نہ لوٹ سکا۔ باہر امرود کے باغ میں کچے پکے امرود توڑتے مجھے دیر ہو گئی۔ پتہ نہیں میرے باقی ساتھی کیا ہوئے، لیکن جس وقت میں باغ سے باہر نکلا تو ہلکی ہلکی بوندا باندی ہو رہی تھی۔ پرانے بھٹے تک پہنچتے پہنچتے بارش کا یہ عالم تھا کہ مجھے لگا پانی کا ریلا مجھے زمین میں میخنا چاہتا ہے۔ اس روز میں نے مائی توبہ توبہ کی جھگی میں پناہ لی۔ جس وقت میں جھگی میں داخل ہوا، مائی توبہ توبہ نے منہ پر انگلی رکھ کر مجھے چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ میں پھوس کی دیوار کے ساتھ کھڑا ہو کر سہم گیا۔ مائی اس وقت ایک آٹے کا پتلا بنا رہی تھی۔ اس نے بڑی توجہ سے ایک گٹھ مٹھی آٹے کا اندھا بونا بنایا، پھر چولہے میں منچھٹیوں کی آگ جلائی۔ اب وہ اس آٹے کے پتلے میں سوئیاں کھبونے لگی۔ ہر سوئی پتلے میں فٹ کرنے کے بعد وہ آنکھیں پھراتی اور دیر تک چھو چھو کرتی۔ جس وقت اس نے اس آٹے کے پتلے کو آگ میں ڈالا، بجلی اس زور سے کڑکی کہ بھٹے سے لے کر امرود کے باغ تک ساری دھرتی سفید ہو گئی۔ میں نے جلدی سے دروازہ کھول کر بھاگنا چاہا، لیکن اس وقت کسی نے پیچھے سے میرا کرتا پکڑ کر کہا، دیکھ اگر کسی سے بات کی تو سوئیاں چھپو کر تجھے بھی آگ میں جھونک دوں گی۔ کسی کو بتایا تو مجھ سے برا کوئی نہ ہوگا۔ اس وقت میرے ساتھ میری ہم جماعت نہیں تھی جس سے میں سوشیولوجی کی بحثیں کیا کرتا تھا، بلکہ وہ مائی توبہ توبہ کی پتلی تھی جس میں پتہ نہیں کتنی انگنت سوئیاں چبھی ہوئی تھی اور وہ بھٹی میں اترنے کا انتظار کر رہی تھی۔ کیا سوچ رہے ہو قیوم؟ کچھ نہیں۔ اسے میرے خیالات میں دلچسپی نہ تھی۔ آفتاب کیسا آدمی ہے مجھے کیا پتا، وہ تمہارا روم میٹ تھا۔ میں نے نظری انداز میں بولنا شروع کر دیا۔ وہ اکتوبر کے مہینے کی پیداوار ہے، اس ناطے سے وہ لبرا ہے۔ ایسے لوگوں میں ایک قدرتی توازن ہوتا ہے، اور تینوں بہنوں کا اکلوتا بھائی ہے، سونے کا چمچ منہ میں لے کر پیدا ہوا ہے۔ یہ تم مجھے کیا بتا رہے ہو؟ یہ تو مجھے بھی پتا ہے۔ جو کچھ تم جانتی ہو میں اس سے زیادہ اور کچھ نہیں جانتا۔ اس نے کیسے وہ سب کچھ بلا دیا؟ میری محبت، ہمارا میل جول، وہ سب کچھ؟ یہ تم نے کیسے اندازہ لگایا کہ اس نے سب کچھ بلا دیا ہے؟ پھر یہ سب کیا ہے؟ یہ شادی، یہ زیبا، یہ ماں باپ کی فرما برداری، یہ سب کچھ؟ ہم دونوں خاموش ہو گئے۔
मैं उसे आफताब की ऐसी कोई बात बताना न चाहता था जो उसकी मोहब्बत को और पुख्ता करती, और फिर भी मैं उसे तसल्ली देने पर मजबूर था। वो कौन है, क्या है, कैसा आदमी है? खुदा के लिए, तुम तो इतने अच्छे तज्जिए किया करते थे, बताओ ना इसकी असलियत क्या है? मैंने सर खुजलाया और दानिश्वर बनकर बोला, दुनिया में रंग रंग के लोग हैं, इनकी स्टडी के अलग अलग उलूम हैं। तुम्हारा क्या ख्याल है कि आफताब तिब्बत के लोग समझते हैं कि हर इंसान के गिर्द रंग का एक हाला होता है, और ये हाला उसकी असल साइकी का इंडेक्स होता है। कुछ लाल हैं, कुछ पीले, कुछ सब्ज। जिनके गिर्द नीला हाला होता है वो लोग हमदर्दी करने वाले होते हैं, सुर्ख रंग वाले शदीद होते हैं, सोसाइटी से यूं भिड़ जाते हैं जैसे माता दौर का सुर्ख मेंडल सांड के सींगों से उलझता है। जज्बे के गुलाम, जिन्स के गुलाम ये लोग तोड़ फोड़ करते हैं। तुम्हारे आफताब का हाला बादल के रंग का है, इस पर सूरज की शुआएं पड़े तो इसका रंग सुर्ख हो जाता है, जमीन का अक्स पड़े तो मिट्टी रंगा हो जाता है। तुम्हारे आफताब के कई जलवे हैं, कई रंग हैं। हाँ, अब इस बादल पर ज़ेबा का रंग चढ़ने लगेगा। मैं उसे जान से न मारना चाहता था। ज़ेबा खुद बहुत बेरंग है, इसका क्या रंग चढ़ेगा? वो बहुत खूबसूरत है। सीमी ने मेरी तरफ इस उम्मीद से देखा कि मैं इस जुमले की तरतीब कर दूं। हाँ, खूबसूरत है लेकिन बेरंग है। वो उसकी बीवी है, वो इसकी मोहब्बत की ज्यादा मुस्तहिक है ना? बोलो। खुदा जाने मोहब्बत का दरअसल मुस्तहिक कौन होता है। मैंने देखा है कि बिगड़े दिल रईस जिन्हें बहुत मोहब्बत मिलती है अमूमन उस मोहब्बत की मिठास का मजा जाहिल करने के लिए अपनी पुश्तों की इज्जत उतरवाने तवाइफों के पास जाते हैं। शहर के मशहूर दानिश्वर ऐसी औरतों के पैरों पर नमाज पढ़ते हैं जो इन्हें कुत्ते के बासन में खिलाती है। इंसान का दिल हमेशा मोहब्बत का मुतलाशी नहीं होता। जब मोहब्बत की गैस से उसका गुब्बारा फटने लगता है तो उसकी आरजू होती है कि कोई सुई हल्का सा छेद करके उसकी अना को कम कर दे। जो लोग हमारी इज्जत उतारते हैं, दुर्रे दुर्रे दफा दूर रखते हैं, वो हमारी अना को कुतरने वाली कैंची होते हैं। जब अना का साइज बहुत बड़ा हो जाता है तो ऐसी कैंची कहीं न कहीं से पैदा हो जाती है। इंसान हमेशा मोहब्बत की फजा में जिंदा नहीं रह सकता। हमेशा फिरौन बने रहना इसके लिए मुमकिन नहीं। वो खुदा से लेकर मामूली अबद तक हर स्टेज पर उतरना चढ़ना चाहता है। जैसे 7 सुरों पर उंगलियां फिरती हैं। जब मुख्तलिफ तरीकों से कई बार ये फिरत हो चुकती है तो एक इंसान का गीत मुकम्मल होता है। इसलिए जिंदगी के लिए मोहब्बत भी जरूरी है और नफरत भी। जब नफरत पाताल में लेकर उतरती है तो फिर कहीं से मोहब्बत ऊपर उठाती है और इतना उठाई लिए जाती है कि आदमी गुब्बारा बनकर आसमानों को छूने लगता है। जब ये गुब्बारा और ऊपर नहीं जा सकता लेकिन उसकी आरजू कम नहीं होती तो कहीं से हिकारत नफरत की सुई गैस कम करने को आ निकलती है। ये अमल मुसलसल है, जिंदगी के साथ साथ है। खुदा से लेकर अबद तक का अमल, फरिश्ते से लेकर शैतान तक की मंजिल, अनमिट से लेकर पायदार तक। तुम क्या सोचते हो, कहाँ चले जाते हो तुम कयूम? तुमको अपनी पढ़ाई का इस कदर क्यों फिक्र है? मैं चुप रहा। मुझे बताओ, समझाओ मुझे खुदा के लिए। जिस तरह तुम मुझे डॉरखाम की थ्योरी समझाया करते थे खुदकुशी की, बताओ कयूम, मोहब्बत कहाँ मिलती है, किन को मिलती है? मैं उसे क्या बताता? मैं तो खुद मोहब्बत की तलाश में सरगर्दा रहा था। मुझे क्या मालूम था कि मोहब्बत कहाँ मिलती है, किन को मिलती है और किन वजूहात की बिना पर मिलती है। लेकिन जब कभी वो मुझसे बातें करने की तवक्का रखती है मैं भूलता जाता हूँ। मोहब्बत का तोहफा सीमी अमूमन 2 किस्म के लोगों के लिए होता है। एक वो फिरौन सिफत लोग जो अपने जैसा किसी को नहीं समझते, जो चलते नहीं उछलते हैं। इनकी अना को पुरकाइंच करने के लिए इनकी जिंदगी में कोई शख्स मोहब्बत का गुलदस्ता लेकर दाखिल होता है। गुलदस्ता वसूल करते वक्त फिरौन शक्ल लोगों को मालूम नहीं होता कि इसमें कांटे भी हैं और चींटियां भी हैं। उमूमन इन्हीं चींटियों के हाथों बड़े बड़े हाथी चाबाक हो जाते हैं। मैं तुम्हारी बात समझ नहीं सकी कयूम, शायद आज मेरा दिमाग दुरुस्त नहीं। एक वो लोग जो खुदा से भी नहीं डरते, उनको इंसान बनाने के लिए
ابد بنانے کے لیے محبت عطا ہوتی ہے، ان کی حیثیت سمجھانے کے لیے، ان کا قد عام انسانوں جتنا کرنے کے لیے، یا پھر محبت ان لوگوں کو ملتی ہے جو مرنے کی آرزو میں جیتے ہیں، جاں بلب ہوتے ہیں؟ ان کے لیے محبت کا تریاق آتا ہے غیب سے، یکدم ان مردہ لاشوں میں زندگی کے آثار اجاگر ہوتے ہیں، وہ درختوں کو، پرندوں کو، چاند ستاروں کو از سرے نو دیکھنا شروع کرتے ہیں بچے کی حیرت کے ساتھ۔ موسم ان پر اثر انداز ہوتے ہیں ایک بار پھر۔ کیا کیا کیا؟ سنو سیمی، سنو، محبت مارتی بھی ہے اور زندہ بھی کرتی ہے۔ پھنکارتی انا کو مارنے کے لیے بھی محبت کا زہر ہے، اور قریب المرگ زندگی کو زندہ کرنے کے لیے بھی محبت ہی کا تریاق ہے۔ اب وہ بپر گئی، تم سے کچھ نہیں ہوگا، تم بھی ایویں ہی ہو، واہیات، صرف کچے پکے فلاسفر، بالکل ڈاکٹر سہیل کی کاربن کاپی۔ تمہاری تسلی کیسے ہوگی؟ محبت سے، صرف محبت سے۔ میں ہنس دیا۔ اس میں ہنسی کی کیا بات ہے؟ میں نے دکھی دل سے کہا، تمہیں محبت نہیں چاہیے سیمی، تمہیں صرف آفتاب درکار ہے۔ سب کا یہی حال ہے، سب کو محبت چاہیے، لیکن صرف اس شخص کی جسے اس کا اپنا دل شدت سے چاہتا ہے۔ باقی سب محبتیں کیلے کا چھلکا ہیں، وافر، واہیات، غیر ضروری، ایویں۔ تم نے کبھی محبت کی ہو تو تمہیں پتا ہو آدمی کس کرب سے نکلتا ہے۔ تم کو تو ہر وقت پڑھائی کی پڑی رہتی ہے، اپنی تھیوریاں بنانے میں لگے رہتے ہو، پروفیسر سہیل کے ساتھ سوشلزم کی بحث کرنے میں وقت گزرتا ہے تمہارا۔ جا کر مارکس پڑھو، اینگلز پر سر کھپاؤ۔ تم کو کیا پتا کہ ایک ایسا وقت انسان پر آتا ہے جب وہ خوب پیٹ بھر کر کھانا کھانے کے باوجود خودکشی کر لیتا ہے؟ تم کو کیا پتا سب کچھ معاشرہ نہیں ہوتا، معاشیات سے انسان کی فلاح مکمل طور پر بندھی ہوئی نہیں ہے؟ تمہیں کیا پتا؟ مجھے پتا ہے، میں چلایا۔ اس نے اپنا پرس اٹھائے، لکڑی کی ہیل والی جوتے تلاش کیے اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ تمہیں میری بات سننا ہوگی، میں نے محبت کی ہے کسی سے، شدت کے ساتھ۔ آج تمہیں میری طرف کی کہانی بھی سننا پڑے گی اسی میں۔ سنوں گی قیوم، ضرور سنوں گی، لیکن آج نہیں۔ دیکھو نا، آج میرا ذہنی توازن ٹھیک نہیں۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر التجا کی، صرف ایک جملہ۔ آج نہیں قیوم، پتا ہے آج ہی تو اس کی شادی ہوئی ہے، آج ہی تو لینڈ سلائیڈ ہوا ہے زبردست قسم کا۔ وہ چپ چاپ باہر نکل گئی۔ صرف اس کا چھوٹا سا پھولدار رومال چارپائی پر پڑا رہا۔ اسے میرے اظہار محبت میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ میں اسے کیسے بتاتا کہ میرے سارے فلسفے، میرے تمام تجزیے پروفیسر سہیل کے ساتھ ہونے والے مباحثے اس ایک ناآسودہ جذبے کی وجہ سے پیدا ہوئے؟ کیا میں جنسی محرومی کا شکار تھا؟ کیا میں صرف فرسٹریٹڈ تھا؟ کیا میری ذہانت ان محرومیوں کی وجہ سے سان پر چڑھی تھی؟ معزز سامعین کرام، آپ سن رہے تھے مشہور ناول راجا کت۔ ناول کے بقیہ حصے کے لیے اگلی پوسٹ ملاحظہ کیجیے۔ آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ۔